बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज कुछ तो इस पर बयान करना है कि इमरान खान ने जो एक मरतबा फिर वाज़ेह तौर पर कुफर बकाया है, उसका पूरा पस मंज़र और इनके असल अकायद और इनके इरादे, उन पर बात करनी है। और इसके साथ ही ये बताना है कि मुक़्तदर हलकों की तरफ से इमरान खान को बिलवास्ता तरीके से फिर ये एक पैगाम दे दिया गया है कि जल्दी इलेक्शन के लिए वो जो दबाव डालना चाहते हैं, वो दबाव कबूल नहीं किया जाएगा और सियासी मामलात में मुदाखलत नहीं की जाएगी। इस पैगाम का पस मंज़र क्या है, इस पर बात करनी है। लेकिन इससे पहले मुख्तसर तौर पर ये खबर आपने सुन ली होगी कि PTI ने कल की समाअत में फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से इलेक्शन कमीशन में फिर ताख़ीरी हरबे इख्तियार करना शुरू कर दिए हैं और 3 हफ़्तों का इल्तवा मांगा। और इलेक्शन कमीशन ने ये मुनासिब समझा कि उनको 2 हफ़्तों का इल्तवा दे दिया जाए और अब अगली समाअत 10 मई को होगी। इसका मतलब ये है कि इलेक्शन कमीशन तो शायद ये चाहता होगा कि इनको कोई बहाना ना मिले कि ये हमारी बात नहीं मानी और जल्दबाजी में फ़ैसला सुनाया। लेकिन याद रहे कि PTI की वकीलों ने खुद ये वादा किया था, कमिटमेंट की थी पिछले ये समाअत में कि हम 27, 28 और 29 को 3 दिनों में अपने दलाइल मुकम्मल कर लेंगे। तो अब ये 3 हफ़्तों का इल्तवा जो मांगा गया है, तो ज़ाहिर है इससे PTI की बदनीयती भी साबित होती है और खौफ भी झलकता है और इनको एक मौहूम सी बल्कि ना होने के बराबर एक गलत किस्म की उम्मीद है कि कोई मौजज़ा हो जाएगा और हम बच जाएंगे। लेकिन ये बचते हुए नज़र नहीं आते। इलेक्शन कमीशन ने फिर वाज़ेह तौर पर कहा है कि वो समाअत जारी रखेगा और फैसला सुनाएगा, मेरिट के मुताबिक सुनाएगा और इस सिलसिले में उस पर कोई दबाव है, ना कोई ममानियती इशारा है। तो ये बात ज़ाहिर है PTI के लिए मायूस कुन है, लेकिन उसने 2 हफ़्तों का इल्तवा लेकर मामले को एक मरतबा फिर कुछ दिनों के लिए टाल दिया है। नाज़रीन, ये जो कुफर बका है आपने सुन लिया होगा, लेकिन मैं एहतियातन या रिकॉर्ड के तौर पर इसकी वीडियो क्लिपिंग इस वीडियो में शामिल कर रहा हूँ, आप दोबारा देख लीजिए। अल्लाह के जो सबसे बड़े लीडर्स थे वो अल्लाह के पैगंबर थे। जो अल्लाह के पैगंबर थे वो अवाम में निकल के पैगाम अल्लाह का लेके गए थे। आपने भी बस आपने लोगों के पास मेरा पैगाम लेके जाना है कि किस तरह ये कह रहा है कि जिस तरह अल्लाह ताला ने अपने पैगंबरों को हुक्म दिया कि वो मेरा पैगाम लेकर अवाम में जाएं, इसी तरह मैं आपको हुक्म देता हूँ कि आप मेरा पैगाम लेकर गली कूचों में, मोहल्लों में अवाम के पास जाएं और तबलीग करें। तबलीग किस बात की? कि मुझे हुकूमत में वापस लाओ। इसके नज़दीक तबलीग का, दीन का, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन का जो एक आयत उसने याद कर रखी है, इसका यही मतलब है कि मुझे हुकूमत में लाओ। तो बहुत सारे लोग ये कुछ अर्सा से पेशगोई कर रहे थे कि इमरान खान की तरफ से किसी दिन ये ऐलान आ सकता है कि वो इस दौर का नबी है और इसके लिए फ़ज़ा भी बनाई जा रही थी। लेकिन कल जो इसने कहा है वो तो इसने खुदा होने का दावा कर दिया है कि जिस तरह खुदा ने पैगंबर भेजे इसी तरह मैं तुम लोगों को यानी भेज रहा हूँ। गोया कि इसने अपनी ज़ुर्रियात को अपना पैगंबर करार दे दिया है। इतने सारे पैगंबर, नऊज़ुबिल्लाह, नक़ल कुफर नबाशद, ये इतने सारे पैगंबर निकलेंगे और इतने सारे की हकीकत ये है कि आप इस वीडियो में इसका कलमा कुफर भी सुनिए और लेकिन ये देखिए कि इस इजलास में जो इसने वर्करों का बुलाया था और जिसमें लाहौर के तमाम वर्करों को दावत दी गई थी, कितने वर्कर शरीक हुए। इजलास में हाज़िरी जो थी वो इसके लिए मायूस कुन थी और ख़ुद इमरान खान का चेहरा मायूसी का, फ्रस्ट्रेशन का और परेशानी का और खौफ का एक इश्तहार बना हुआ था और उसका लहजा चुगली खा रहा था कि वो आस्ता आस्ता अपने सहारों को डूबते हुए देख रहा है। तो नाज़रीन, पस मंज़र ये है कि आपने एक मुहिम देखी होगी ट्विटर पर और सोशल मीडिया पर, जिसमें बहुत सारे लोग ये कहते हुए ये मैसेज देते हैं कि अगर इस दौर में पैगंबर होता तो इमरान खान होता। ये लोगों के इनफरादी पैगामात नहीं हैं, बल्कि ये कहने की गुंजाइश मौजूद है कि ये कैंपेन बाकायदा बनी गाला की हदायत पर चलाई जा रही है, क्योंकि ये जो मैसेज देने वाले हैं इनका अगर आप लिंक ढूंढें, ताल्लुक़ ढूंढें, तो आपको पता चल जाएगा कि ये वही लोग हैं जो बाकायदा इस मुहिम पर मामूर किए गए हैं। और इसके साथ ही नौज़ुबिल्लाह एक और कलमा कुफर का मैसेज भी इन लोगों ने बड़ी कसरत से जारी किया है कि इमरान खान इतना खूबसूरत है कि नौज़ुबिल्लाह एक पैगंबर का नाम उन्होंने लिया
میں وہ نام لے کر وہ نقل کفر پوری طرح نقل کفر نہیں کرنا چاہتا، جزوی نقل کفر کر رہا ہوں کہ یہ اس پیغمبر سے بھی زیادہ خوبصورت ہے۔ تو یہ اس کی ہدایات بھی ظاہر ہے کہ بنی گالہ سے ہی دی گئی ہوں گی، یہ کوئی انفرادی قسم کی شیطانی حرکات نہیں ہے، یہ شیطان کا جو ہیڈ کوارٹر ہے وہی سے یہ ہدایات جاری ہو رہی ہے۔ اور ناظرین اس کا پس منظر یہ ہے کہ چند مہینے پہلے ایک صاحب ہے جو مختلف لوگوں کو اپنے اپنے انداز میں گاہے بگاہے معمور من اللہ کا سرٹیفکیٹ دیتے رہے، اس کو فلاں اللہ نے معمور کیا ہے، اس کو نبی نے معمور کیا ہے، اس کو فلاں نے ڈیوٹی لگائی ہے، اس کو فلاں نے ڈیوٹی لگائی ہے۔ تو وہ صاحب جو ہے انہوں نے اپنے پروگرام میں، یہ 2-3 مہینے پہلے کی بات ہے، اپنے پروگرام میں کہا ہے کہ مجھے اندیشہ ہے کہ عمران خان نے اگر کسی دن نبوت کا دعویٰ کر دیا تو اس کے پیروکار فوراً ہی اس پر ایمان لے آئیں گے۔ یہ ناظرین دراصل کوئی اندیشہ نہیں تھا، یہ ایک ڈائریکشن تھی، ایک نشاندہی تھی اور ایک اشارہ تھا کہ آپ ایسا کر گزریں، کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جن کا عقیدہ ہے، میں اب زیادہ وضاحت میں نہیں جانا چاہتا، آپ کو سمجھ جائیے، جو یہ کہتے ہیں کہ نبوت کا سلسلہ ختم نہیں ہوا، نبوت قیامت تک جاری ہے اور نبی آتے رہیں گے، یہ ان لوگوں کا عقیدہ ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ ان لوگوں نے جب یہ حکومت میں آئے تو انہوں نے پوری کوشش کی، وہ ختم نبوت والی جو آئینی ترمیم ہے جو بھٹو صاحب مرحوم کے زمانے میں کی گئی تھی اس کو منسوخ کرائے، لیکن پھر عوام کا رد عمل اور خود پارٹی کے اندر سے بھی رد عمل کچھ لوگوں کی طرف سے آیا اور حالات اس طرح کے سازگار نہیں دیکھے تو یہ وہ منصوبے سے ٹل گئے۔ لیکن آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ ان کا جو وزیر تھا مذہبی امور کا، نور الحق قادری، جو خود اپنی جگہ ایک نمونہ ہے اور بہت بڑا وہ پی ٹی آئی کی روایتی دیانتداری کے معیار پر اچھی طرح پورا اترتا ہے، اس نے ایک ٹی وی پروگرام میں یہ اعتراف کیا تھا کہ وفاقی کابینہ میں 5 رکن قادیانی ہیں، وفاقی کابینہ میں 5 قادیانی وزیر۔ یہ ایوب خان کے زمانے میں قادیانی وزیر ہوا کرتے تھے، پھر یحییٰ خان کے زمانے میں بھی کچھ وزیر، 1-2 وزیر قادیانی تھے، اور ایک اس کا جو مشیر تھا یحییٰ خان کا ایم اے محمد، وہ قادیانی تھا۔ لیکن اس کے بعد سے یہ روایت نہیں رہی، کسی بھی حکومت میں کبھی کوئی ایک بھی قادیانی وزیر نہیں آیا، نہ مرکز میں نہ صوبے میں، اور یہ پہلی حکومت تھی جس نے 5 وزیروں کو اکٹھا، 5 وزیروں کو، 5 قادیانیوں کو مرکزی وزارتیں دی، وفاقی وزارتیں دی۔ تو یہ سارا سلسلہ آپ سمجھ جائیے۔ تو پھر وہ جو اس مذکورہ اینکر نے، تجزیہ کار نے یہ جو کہا تھا کہ عمران خان اگر نبوت کا دعویٰ کر دیں تو وہ دراصل ایک ماحول بنانے کی کوشش کی تھی۔ اس سازش میں، ختم نبوت کے خلاف اس سازش میں وہ اینکر پرسن بھی شامل ہے، کیونکہ اس نے مسلسل ایسے مذہبی پروگرام کیے ہیں جس میں اس نے گویا کہ یہ بالواسطہ طور پر اشارہ دیا ہے کہ مجھ پر بھی وحی آتی ہے، اور مجھے یہ بتایا گیا ہے کہ فلاں کو اللہ نے معمور کیا ہے، اور مجھے یہ بتایا گیا ہے کہ فلاں کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہے، اور مجھے یہ بتایا گیا ہے کہ فلاں صاحب یہ کام کریں گے، اور مجھے اور اس نے یہ بھی بتایا کہ قرآن کی ایک آیت جو ہے اس کے مطابق جو صدر پیوٹن ہے وہ کچھ کارنامے کرنے والا ہے، اس طرح کی باتیں بھی اس نے کی ہے۔ تو یہ دراصل اسی گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں جس گھرانے کا یہ سارا سلسلہ، یہ ناٹک ہم پچھلے 4 سالوں سے دیکھ رہے ہیں، اور جو ایک خاص ایجنڈا ہے، اور اس ایجنڈے کے تحت یہ جو ٹویٹ پھیلائے جا رہے ہیں کہ اگر نبوت بحال ہوتی تو عمران خان نبی ہوتا، اور عمران خان ایسا ہے اور عمران خان ویسا ہے، اور یہ جو چیزیں جو باتیں ہیں یہ کسی سازش کی کڑی ہیں، یہ کوئی اتفاقی جذبات نہیں ہیں، اور اتفاقی جذبات اگر ہوتے تو پی ٹی آئی کی انتظامیہ کی طرف سے، پارٹی قیادت کی طرف سے ایسے ٹویٹ سے لا تعلقی کا اظہار کیا جاتا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ علماء کرام اس کلمہ کفر پر کیا تبصرے کرتے ہیں، اور عمران خان کا یہ کوئی پہلا کلمہ کفر نہیں ہے، اس نے ایک بالکل واضح کلمہ کفر کہا تھا۔ میں فتویٰ نہیں دے رہا، سرٹیفکیٹ نہیں دے رہا، اور نہ ہی فتوے دینے چاہیے، لیکن کچھ اصول ہے کہ جن پر مسلمانوں کے تمام فرقوں کا، شیعہ، سنی، دیوبندی، بریلوی، اہل حدیث، سلفی، جتنے بھی فرقے ہیں، سب کا اتفاق ہے کہ جو آدمی خود کو حضور سے مشابہ قرار دے گا وہ گستاخی رسالت کا مرتکب ہوگا، اور اس کا ایمان جو ہے وہ خطرے میں ہے۔ یہ علماء کا فتویٰ ہے، میں ان کے فتوے کی روشنی میں بات کر رہا ہوں کہ عمران خان نے کہا تھا کہ جس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ تعالیٰ نے 22 سال تربیت کی، اسی طرح اللہ نے میری بھی 22 سال تربیت کی۔ اس کلمہ کفر پر علماء کرام نے کوئی نوٹس نہیں لیا۔ یہ بات میری سمجھ سے بالا تر ہے کہ اگر کوئی دوسرا آدمی
नादानिस्ता तौर पर कोई ऐसी बात कह दे जिससे किसी मुक़द्दस हस्ती के साथ मुवाजना बनता हो, तो वो फ़ौरन कह देते हैं कि ये गुस्ताख है और ये इसने कुफ्र किया है, इसको सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन इमरान खान की इस बात पर उन्होंने हमेशा खामोशी इख्तियार की। और फिर अच्छा, ये इसका जो ताल्ली है वो भी देखिए कि ठीक है कि हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी और सूफिया के जो इमाम हैं, बहुत बड़े इब्न अरबी, मुहिउद्दीन इब्न अरबी, जिनको शेख ताइफा भी कहा जाता है एक हिसाब से, तो वैसे जुनैद बगदादी के लिए, मरहूम रहमतुल्लाह अलैह के लिए मखसूस है शेख ताइफा का लफ्ज़, लेकिन कुछ लोग इनको भी बहुत बड़ा शेख कहते हैं और उनका बड़ा मुकाम है, अगरचे इनके बाज़ अकायद के हवाले से कुछ तनकीदी राय भी मुसलमान उलमा में पाई जाती है, लेकिन इनका मुकाम व मर्तबा जो है इससे कोई इनकार नहीं है। तो मौलाना रूम जो हैं उनके बारे में ये कहा जाता है कि उनसे ज़्यादा बड़ा आरिफ ना उनसे पहले पैदा हुआ, यानी आम लोगों में, वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में, और ना उनके बाद कोई पैदा हुआ। और वाक़तन उनका जो मुकाम है वो किसी तशरीह का मुहताज नहीं है, सब लोग जानते हैं। इसने एक कलमा बकवास बका था, कलमा कुफ्र तो मैं नहीं कहता, इसने कलमा बकवास बका था और कहा था कि मेरी बीवी जो है उसके पास जो इल्म है जलालुद्दीन मौलाना रूम और इब्न अरबी, ये उसकी गर्द तक नहीं पहुंच सकते। ये इतना ज़्यादा, बहुत कहीं ज़्यादा बड़ी आलम है, और वो कहीं ज़्यादा बड़ी आलमा के कारनामे आप देख रहे हैं कि हर रोज़ स्कैंडल सामने आ रहा है। कितने खरब रुपए इसके टोले ने, इसकी सहेलियों ने, 7 सहेलियों का झुमका जो है वो फर्रा गोगी और दूसरे इन लोगों ने कितनी रिश्वतें ली, कितनी करप्शन की, कितना चूना लगाया सरकारी ख़जाने को। और ये वो कहता है, मुझे बताएं कि अगर कोई और आदमी उठकर जो कहे कि मेरी पार्टी का जो अमीर है, मेरी पार्टी का जो कायद है, किसी मजहबी जमात का, लब्बैक का, JUI का, जमात इस्लामी का, किसी भी मजहबी पार्टी का अमीर या सरबरा ये कहे कि हमारा जो कायद है वो इस दौर का मौलाना जलालुद्दीन रूमी है, बल्कि उनसे बढ़कर है, तो लोग उसका क्या हशर करते हैं। यहाँ खामोशी है, इमरान खान के बारे में खामोशी है, कोई मौलवी साहब नहीं बोलते, ना PTI के हामी जो मौलवी साहब जो बिकाऊ माल हैं, मौलवी तारक जमील किस्म के, उन्होंने तो खैर बोलना नहीं है, लेकिन बलोरिया टाउन के उलमा, जमात अहले सुन्नत के उलमा नहीं बोलते। लब्बैक के उलमा बोलते हैं, लेकिन उनकी तकरीरों पर पाबंदी है, वो ना तो TV पर नशर हो सकती हैं, ना अखबारात पर। और मुझे ये समझ में नहीं आती, ये बात समझ में नहीं आती कि किस कानून के तहत, क्योंकि उसको अगर बैन किया गया है तो वो बताया जाए कि कब बैन किया गया है। वो इलेक्शन कमीशन में रजिस्टर्ड है लब्बैक की पार्टी, हिस्सा इलेक्शन में उसने हिस्सा लिया है, इलेक्शन में वो हिस्सा ले सकती है, फिर वो उसके बयानात, उसकी तकरीरें, उसके प्रोग्राम की खबर TV पर और अखबारात पर क्यों नहीं चलती। स्वाय लब्बैक के और किसी जमात ने, मजहबी जमात ने, जमात इस्लामी ने, जमीयत उलमाए पाकिस्तान ने, जमात अहले सुन्नत ने, जमात अहले हदीस ने, किसी पार्टी ने इमरान खान के इन कुफरिया कलमात और इन हवात और बकवासात को नोटिस लेने के काबिल नहीं समझा। ये बात मेरे लिए काबिल तज्जुब है। और अच्छा नाज़रीन, ये जो मैंने कहा कि ये मीडिया जो कैंपेन है, ये इनफरादी शरारतें नहीं है, बल्कि ये इसके पीछे मुनज़्ज़म मनसूबा है। तो इसी हवाले से ये मैं बता दूं कि फ़ौज के और अदलिया के बारे में जो कैंपेन चल रही है सोशल मीडिया पर और ख़ास तौर पर पाकिस्तान से बाहर, उसमें उसकी शिद्दत में कमी आई है, लेकिन वो ख़त्म नहीं हुई। जैसा कि अंदाज़ा था कि ख़त्म हो जाएगी, वो ख़त्म नहीं हुई, बल्कि जारी है। बल्कि कुछ दिनों से उसमें फिर थोड़ी सी शिद्दत आ गई है और लगता ये है कि फिर ये अपनी पीक को पहुंच जाएगी। तो इस हवाले से 2 बातें बतानी मकसूद है। इमरान खान ने अपनी पार्टी को ये ओपनली एक हदायत दी थी कि वो फ़ौज और अदलिया के ख़िलाफ़ कुछ ना कहें, लेकिन इस बयान के बावजूद जो ज़्यादा अहम बात है वो ये है कि इमरान खान ने और ना ही PTI की किसी और कायद ने इस सोशल मीडिया पर चलने वाली इस मुहिम की मजम्मत नहीं की है। कितनी मानेखेज़ बात है। तमाम पार्टियां इसकी मजम्मत कर चुकी हैं, ISPR भी इसकी मजम्मत कर चुका है, समाजी हल्के भी इसकी मजम्मत कर चुके हैं, वकला और उलमा भी मजम्मत कर चुके हैं, हत्ता कि मौलाना तहर अशरी साहब, उन्होंने भी इस मुहिम की मजम्मत की है। लेकिन PTI के किसी लीडर ने बशमूल इमरान खान इस मुहिम की मजम्मत नहीं की है। ये नहीं कहा है कि जो लोग ये मुहिम चला रहे हैं
وہ ملک کے دشمن ہیں، وہ بدتینت ہیں، وہ بدنیت ہیں، یا کچھ بھی کوئی بھی جو ان کے بارے میں کلمہ مذمت کہا جا سکتا ہے وہ انہوں نے نہیں کہا۔ اور ناظرین، جس بات کا فوج نے نوٹس لیا ہے کہ پی ٹی آئی کی قیادت نے اس مہم کی مذمت نہیں کی، اور فوج نے یہ بھی ذرائع کو بتایا ہے کہ ان کے پاس پورے ثبوت آ چکے ہیں کہ یہ مہم کیسے چل رہی ہے، ایسے کون چلا رہے ہیں۔ اور عام طور پر یہ جو باخبر حلقے ہیں اسلام آباد کے صحافی جو ہیں، جو قریب رہتے ہیں پنڈی کے بھی اور اسلام آباد کے بھی، ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ مہم بنی گالا کی ہدایات پر چلائی جا رہی ہے۔ اس مہم کو بھی انفرادی شرارتیں کہہ کر نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ اور میں نے کل کے ولاگ میں، پرسوں کے ولاگ میں جلسہ عام کا حوالہ دیا، اس احتجاجی مظاہرے کا حوالہ دیا تھا جو باہر ہوا، اور اس میں انڈیا کے جھنڈے لہرائے گئے اور انڈیا اور پاکستان کے دونوں کے نمائندوں نے مل کر پاک فوج کو اور عدلیہ کو گالیاں دیں اور عمران خان کی تعریفیں کی۔ تو اس بات کا نوٹس لیا گیا۔ اچھا، یہ جو خبر میں نے دی ہے کہ عمران خان کو پیغام پہنچا دیا گیا ہے کہ ہم کسی دباؤ میں نہیں آئیں گے، تو قصہ اس کا یہ ہے کہ عمران خان چاہتا ہے کہ کوئی دباؤ ڈال کر، کوئی ایسا طریقہ اختیار کر کے، خانہ جنگی کی دھمکیاں دے کر، عدلیہ کو دھمکیاں دے کر، فوج کی قیادت کو دھمکیاں دے کر الیکشن جلد از جلد کرا لیے جائیں۔ اس کو یہ گمان باطل ہے کہ اگر الیکشن جلدی ہو جائیں گے تو وہ الیکشن جیت جائے گا، حالانکہ سرکاری اور عسکری سرویز کے مطابق اس کے جیتنے کے دور دور تک کوئی امکانات نہیں ہیں۔ لیکن اس کو خیال ہے کہ وہ الیکشن جیت جائے گا، اور الیکشن جیتنے کے بعد پھر وہ جنرل فیض کو آرمی چیف بنا دے گا، اور پھر وہ سب سے نمٹ لے گا اور صدارتی نظام بھی نافذ کر دے گا۔ تو اس کی طرف سے دھمکیاں بھی دی جا رہی ہیں۔ پرسوں شیخ رشید نے دھمکی دی کہ اگر 30 مئی تک الیکشن کے ڈیٹ اناؤنس نہ کی گئی تو ہم خانہ جنگی کرا دیں گے۔ خانہ جنگی کی واضح الفاظ میں اس نے دھمکی دی ہے۔ یہ نہیں کہا کہ ہم کرا دیں گے، لیکن یہ کہا کہ خانہ جنگی ہوگی، پھر خانہ جنگی رک نہیں سکے گی۔ تو یہ بات کون کہہ سکتا ہے کہ خانہ جنگی رک نہیں سکے گی؟ ظاہر ہے جو ایک فریق ہے خانہ جنگی کا، مظلومہ فریق، یہ اس کے علاوہ کوئی دھمکی نہیں دے سکتا۔ تو اس کے جواب میں عمران خان کو یہ پیغام خاموشی سے پہنچا دیا گیا ہے کہ کوئی دباؤ قبول نہیں کیا جائے گا، الیکشن کرانا حکومت کی مرضی پر ہے، حکومت جب اعلان کرے گی اسی کے حساب سے الیکشن ہوں گے، ہم الیکشن کرانے میں فریق نہیں ہیں۔ اور اس دباؤ کے پیچھے جو ایک اور نفسیات بھی کارگر ہے، یہ جو 2 دن پہلے شہباز شریف نے بطور وزیر اعظم اور خواجہ آصف نے بطور وزیر دفاع یہ اعلان کیا کہ نئے آرمی چیف کی تقرری اپنے وقت پر آئین کے مطابق ہوگی، تو ان بیانات نے عمران خان کے زخموں کو ہرا کر دیا۔ یعنی وہ زخم جو اس کی برطرفی کے نتیجے میں اس پر لگے تھے، کیونکہ اس نے اپنی برطرفی سے بچنے کے لیے کرسی سے چمٹنے کی جو شرمناک حرکت کی، اور جس طرح اجلاس پر اجلاس ملتوی کرتا رہا، اور آخری سپریم کورٹ کی دی گئی مقررہ تاریخ کو بھی جس طرح اس نے ملتوی کرنے کی کوشش کی، اور ہر قیمت پر یہ کرسی کے پاؤں سے جپھا مار کر لیٹ گیا اور کہا کہ میں نہیں جاؤں گا، میں نہیں جاؤں گا۔ تو جب اس کو یقین ہو گیا کہ نہیں اب تو برطرفی ہو گئی ہے، تو اس کے سارے وہ خواب بکھر گئے جو وہ نومبر میں اپنی مرضی کی تقرری کر کے اور اس کے بعد مرضی کے الیکشن کرا کے اس میں اکثریت حاصل کر کے صدارتی نظام نافذ کر کے تاحیات بادشاہت کا خواب دیکھ رہا تھا، وہ سارا ٹوٹ گیا۔ تو یہ کچھ دن گزرے، ہفتے 2-2.5 ہفتے، جس نے کچھ وہ سارے اس کو کچھ قرار آیا ہوگا تھوڑا سا 5%، لیکن شہباز شریف اور خواجہ آصف کے بیانات نے وہ قرار پھر سے بے قراری میں بدل دیا، بلکہ اب بے قراری پہلے سے بڑھ گئی ہے۔ اب یہ کہتا ہے کہ 20 لاکھ لوگ لے کر نکلوں گا، تو جناب یہ 20 لاکھ لوگ آپ ضرور لے کر نکلیے، لیکن آپ کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا۔ وہ 20 لاکھ لوگ کتنے ہوں گے یہ آپ کو پتہ چل جائے گا، اور جیسے جیسے دن گزرتے جائیں گے اور 1 مہینے کے بعد آپ کے غبارے کے اندر سے جو ہوا ہوگی وہ سب لوگوں کو پتہ چل جائے گا کہ کتنی رہ گئی ہے اور کتنی نکل گئی ہے۔ مریم نواز صاحبہ نے لاہور کے 3-4 علاقوں کا دورہ کیا ہے، اور وہاں کارنر میٹنگ میں خطاب کر کے عمران خان کے وہ جعلی جلسوں کی جو ایک ہوا بنائی گئی تھی کہ بہت بڑے جلسے ہیں، عوام جو ہیں وہ نکل آئے ہیں عمران خان کے لیے، وہ سارا کچھ مریم نواز کے 2 دن کے کارنر جلسوں نے اس کو اڑا کر رکھ دیا ہے، بلکہ عمران خان کی اس نام نہاد مقبولیت کو کارنر میں لا کر کھڑا کر دیا ہے۔ اور ابھی مریم نے عید کے بعد
जलसा हमसे खिताब करना है, और उन्होंने उम्र पर जाने का इरादा भी मुलतवी कर दिया। अदालत में ये दरख्वास्त दे दी है कि मेरी वो दरख्वास्त जो मैंने बाहर जाने के लिए इजाज़त के हवाले से दायर की थी, मैं वो वापस लेती हूँ। इसका मतलब है वो ईद के फ़ौरन बाद मैदान में उतरने वाली हैं, और वो जो सारा इमरान खान का प्रोग्राम है वो चौपट करके रख देंगी। ईद के बाद के हालात पर नज़र रखिए और देखिए कि 1 महीने के बाद इमरान खान का जो मोराल है वो पस्ती के किस ग्राफ को छू रहा होगा। नाज़रीन, इसी पर इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह कल फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।